السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، آمين۔ उम्मीद है कि आपने कल की बातों पे गौर किया होगा और अपने दिल से कोशिश की होगी कि हम कीनों को ख़त्म कर दें। इमाम ज़हबी ने मसऊद अल हमज़ानी के बारे में लिखा है, उनके हालात में, कि वो बहुत अच्छे आदमी थे। जब लोग उनके साथ कुछ बुराई करते थे तो वो ये कह के माफ़ कर देते थे कि जो बातें गुजर गईं वो गुजर गईं, बातें याद नहीं की जाती, यानी इधर गुजर कर दिया करते थे। तो जब उनकी वफात हो गई तो किसी ने उनको ख्वाब में देखा। ख्वाब में ये देखा कि वो बैठे हुए हैं, तो उनसे पूछा कि आपके साथ क्या सलूक किया गया। कहने लगे, मुझे मेरे रब ने सामने खड़ा किया और फरमाया, ए मसूद, गुजरी हुई बातें याद नहीं की जाती, जो गुजर गया सो गुजर गया। और फरिश्तों से कहा, इसे जन्नत में ले चलो। तो वाकई अगर इंसान ऐसे ही सोचे, जो गुजर गया सो गुजर गया, तो अल्लाह ताला भी उसके लिए यही मामला फरमाएगा। उम्मीद है कि वहां पे जाके कहा जाएगा कि जो गुजर गया सो गुजर गया। तो हम भी दरगुजर करें और जो पिछली बातें उनको याद ना करें। इमाम अहमद बिन हम्बल के बारे में भी आता है कि उनको कोई अजियत देता था तो बस इतना कहते थे, अल्लाह ही मेरे लिए काफ़ी है, बस ये इतना फरमाते थे। और साबिर इंसान थे, इंतकाम नहीं लेते थे, बर्दाश्त कर जाते थे। तो ये मामला जो नेक लोग होते हैं उनका ऐसा ही मामला होता है कि वो अपनी बातों का इंतकाम नहीं लेते जो उनके साथ कोई भी ज्यादती करे। बल्कि हसन बसरी के बारे में तो ये आता है कि एक रात दुआएं कर रहे थे कि अल्लाह, जिसने मुझ पे जुल्म किया उसको तू माफ कर दे, अल्लाह जिसने मुझ पे जुल्म किया तो उसको माफ कर दे। इतनी ज्यादा ये दुआ की कि उनका पड़ोसी अगले दिन आया और कहने लगा कि मैं रात को ये इतना सुन रहा था, बार बार ये कह रहे थे अल्लाह ताला उसको माफ कर दे जिसने मुझ पे जुल्म किया है, तो मेरा तो दिल करता है कि मैंने ही आपके ऊपर जुल्म किया होता, आप उसके लिए इतनी माफी मांग रहे थे। तो फरमाया कि मैंने ये आयत पढ़ी है, फमन आफा वासला फाजरुहु अल्लाह, कि जो माफ कर दे और इस्लाह कर ले तो उसका अजर तो अल्लाह के जिम्मे है, अल्लाह ने अपने जिम्मे ले लिया उसका अजर। तो मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे इसका अजर दे। तो वो इस तरह माफ कर दिया करते थे। तो हमारी कोई बड़ाइयाँ नहीं, हमारी जात कुछ भी नहीं है, इसलिए हमें कोई कुछ कह भी दे तो इतना हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए। क्योंकि अम, जैसे सुफियान सौरी फरमाते हैं ना, कि जब इंसान अपनी जात को पहचान लेता है ना, फिर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन उसके बारे में क्या कहता है। तो जब हमारी जात ही कुछ नहीं, हमने ये समझ लिया, तो फिर इसके ऊपर इतनी बड़ी बड़ी दुश्मनियां और इतनी ज्यादा दिल के अंदर बुग़्ज़ और कीने रखने का क्या फायदा। हाँ, हम बहुत बड़ी कोई चीज अपने आप को अगर समझते हैं तो फिर तो जाहिर है फिर बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, लेकिन अगर कुछ भी नहीं समझते तो फिर इतना फर्क नहीं पड़ना चाहिए। तो अल्लाह ताला हमें माफ फरमा दे। और आज जुमा का दिन है, जो बहुत मुबारक दिन है, और अल्लाह ताला ने इस दिन को दिनों का सरदार करार दिया है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया था, इसी दिन क़यामत आनी है। यही वो दिन होगा जिसमें जन्नत में अल्लाह ताला अपना दीदार करवाएंगे जन्नतियों को। इसी को यौमुल मजीद वहाँ पे कहा जाएगा। और यही वो दिन है जो इस उम्मत को दिया गया कि वो अपनी इबादत के लिए इस जुमे को इख्तियार करें। इसमें वो घड़ी भी मौजूद है जिसमें दुआएं कबूल होती हैं, इंसान जो भी दुआ मांगे वो कबूल की जाती है। वो घड़ी, बाज कहते हैं
ظہر سے لے کے مغرب کے درمیان ہے، بعض کہتے ہیں عصر سے مغرب کے درمیان ہے۔ تو اگر ظہر سے مغرب تک کے درمیان آپ نہیں بھی دعائیں کر سکتے تو کم از کم عصر سے مغرب کے درمیان دعائیں ضرور کریں۔ اور خاص الخاص آج کے دن کو درود شریف کے لیے خالص کر لیں، کہ درود شریف آج کے دن بہت زیادہ پڑھیں۔ ویسے درود شریف پڑھنا جو ہے نا، اس سے فائدہ یہ ملتا ہے کہ ویسے بھی انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پہ ایک دفعہ درود بھیجتا ہے اس کے 10 گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ تو 10 گناہ تو ویسے ہی معاف ہو گئے ایک دفعہ درود بھیجنے۔ اور نہ صرف یہ بلکہ 10 نیکیاں بھی ملتی ہیں، 10 درجے بھی بلند ہوتے ہیں۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی رحمت کر دے، یا اللہ ہم پر اپنی رحمت کر دے، تو آم، درود شریف وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہم پہ نازل ہو سکتی ہیں۔ تو ہم سب اللہ کی رحمت کے محتاج ہیں، ہم میں کوئی بھی ایسا نہیں جو اس کی رحمت کے بغیر رہ سکتا ہو۔ تو ہم سب بہت زیادہ درود پڑھیں۔ اور جو چاہتا ہے کہ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب قریب ہو، اتنا ہجوم ہوگا وہاں پہ، کچھ کچھ لوگ ہی ہوں گے نا جو قریب ہوں گے۔ آپ دیکھیں دنیا میں جو وی آئی پیز ہوتے ہیں ان کے قریب بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں، باقی لوگوں کو تو دور دور سے ہی ان کو دکھایا جاتا ہے کہ یہ مطلب ان کو قریب نہیں آنے دیا جاتا، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بالکل قریب ان کے ساتھ ساتھ میں ہوتے ہیں۔ تو قیامت کے دن بھی کچھ لوگ ہوں گے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں گے۔ اب دیکھیں ہم دنیا میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں پا سکے، لیکن قیامت کے دن اگر ہم ان کا ساتھ پانا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں درود شریف بہت زیادہ پڑھنا ہوگا۔ اسی کی بدولت ہم وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب پا سکتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ ایک بڑی پیاری بات آ، کہی جاتی ہے، علماء کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کی زندگیوں کو دیکھیں تو ان کی زندگی میں ایک مختصر سا کلمہ ہوتا تھا، اور وہ کیا ہوتا تھا؟ دن اور رات میں وہ بار بار ایک بات کہتے تھے۔ جب ان سے پوچھا جاتا تھا نا کہاں جا رہے ہو، تو وہ بڑے سادگی سے جواب دیتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا رہا ہوں۔ تو کہتے ہیں ہمارے اسلاف کہ ہم نے تو یہ جملہ دنیا میں کبھی نہیں سنا، اور نہ ہی کبھی سن سکیں گے، لیکن اے اللہ ہمارے لیے اسے جنت میں کہنا لکھ دینا، کہ ہم سے جنت میں پوچھا جائے کہاں جا رہے ہو تو ہم کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہے ہیں۔ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہونا چاہتا ہے نا اس دن، تو وہ درود شریف بہت پڑھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن شفاعت بھی اسی کے لیے کریں گے جو آپ پر بہت زیادہ درود شریف پڑھتا ہوں۔ اور کیا ہی خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس دن پالیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں بہت ہی آسان ہی اس کا نسخہ بتا دیا، بہت زیادہ نہیں ہے اور بہت مشکل نہیں ہے، کہ جو صبح اور شام کو 10 10 دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیج دے تو قیامت کے دن اس کو آپ کی شفاعت ملے گی۔ صبح 10 یعنی آپ فجر کے بعد 10 دفعہ درود شریف پڑھ لیں، اور عصر کے بعد 10 دفعہ درود شریف پڑھ لیں، بس اتنا بھی آپ پڑھ لیتے ہیں تو آپ شفاعت کے حقدار ہو جاتے ہیں۔ جو جتنا زیادہ پڑھے گا ظاہرہ اتنا ہی وہ اس کے لیے ظاہرہ زیادہ مرتبے ہیں، زیادہ نیکیاں ہیں، زیادہ گناہ بخشے جائیں گے۔ اور ایک حدیث میں تو ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کوئی شخص جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتا ہے تو آپ نے فرمایا جب مجھ پہ درود بھیجتا ہے کوئی تو جب تک اس کے ہونٹ ان کلمات کو ادا کرتے رہتے ہیں، یعنی اس کی زبان پر جب تک یہ کلمات رہتے ہیں، فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کرتے ہی رہتے ہیں۔ اب جو چاہے زیادہ کرانا چاہے یا کم، اب ہم ایک دوسرے کو کہتے ہیں آپ ہمارے لیے دعا کریں، آپ ہمارے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پتہ نہیں وہ بندہ یاد بھی رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا۔ لیکن اگر میں یہ چاہتی ہوں نا اللہ میں کیا کروں، میری دعا ہے لیکن کتنی ساری میری حاجتیں ہیں،
میری کتنی ساری دعائیں ہیں، اور سب سے بڑی جو دعا ہے وہ تو بخشش کی دعا ہے۔ تو اگر میں یہ چاہتی ہوں کہ میری بخشش بھی ہو جائے اور بہت سارے کام ہیں میرے وہ سارے ہی ہو جائیں، تو میں تو اپنے لیے دعائیں کروں گی، لیکن ایک اور مخلوق ہے جس کو اللہ تعالیٰ اس کام میں لگا دیتا ہے کہ جب بندے درود پڑھیں تو تم ان کے لیے دعائیں رحمت کرنا۔ تو وہ ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ اس پہ اپنی رحمتیں بھیج، اللہ کی رحمت مل گئی تو سب کچھ مل گیا، اس کی رحمت کے سائے میں آ گئے نا تو سب کچھ حاصل ہو گیا۔ اسی لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ سارے دکھوں اور غموں کے لیے کافی ہے درود شریف، سارے دکھوں غموں کے لیے، اور گناہوں کی بخشش کا بھی ذریعہ۔ تو جب آپ کو کچھ بھی نہ سمجھ آئے کہ اب میں کیا مانگوں، اتنی زیادہ چیزیں ہیں، تو دو چیزیں ہیں جو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی، ایک درود شریف اور ایک استغفار۔ استغفار سے بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ استغفار سے بھی گناہ جھڑتے بھی ہیں اور عذاب بھی دور ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا سزائیں جو مصیبتیں ہمارے پر آنی ہوتی ہیں ظاہر ہے وہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں، تو جب گناہ ہی دھل جائیں گے تو پھر وہ مصیبت نہیں آئے گی۔ تو استغفار کے ذریعے ہم اپنی جو آنے والی مصیبتیں، بیماریاں، پریشانیاں، مشکلات ہیں، مسئلے مسائل ہیں، ان سب سے بھی بچ سکتے ہیں۔ اور درود شریف سے بھی ایسا ہی ہے، کیونکہ یہ بھی دکھ اور غم کوئی آ گئے ہیں تو ان کے لیے درود شریف پڑھیں گے، فرشتے ہمارے لیے دعائیں کریں گے۔ اب جتنی دیر بیٹھ کے درود شریف پڑھ رہے ہیں، دعائیں ہوتی جا رہی ملتی جا رہی ہیں دعائیں، اور درجے بلند بھی ہو رہے ہیں، نیکیاں بھی مل رہی ہیں، گناہوں کی بخشش بھی ہو رہی ہے، کتنا کچھ مل رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو بھی درود شریف پڑھ کے دعا کریں گے وہ بھی قبول ہو جائے گی۔ تو یہ دو چیزیں ہیں جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور جب آج عصر کے بعد آپ کو وقت ملے تو اس وقت آپ خوب خوب دعائیں کریں، اور خوب خوب درود شریف پڑھیں۔ اور درود شریف سب کو پڑھنا آتا ہے، سب کو سمجھ ہے درود شریف کی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ درود ابراہیمی جو ہے، اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی آل پر، ان کی آل سے مراد ان کا خاندان بھی ہے اور جو ان کے پیچھے چلنے والے بھی ہیں، ان کے پیروکار، ان کا اتباع کرنے والے، ان کے راستے پہ چلنے والے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، کہ جیسے تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر یا اللہ رحمتیں بھیجی ہیں، بے شک تو تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے۔ تو یہ درود ابراہیمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خود سکھایا ہے۔ آپ چاہیں تو یہ پڑھ لیں، آپ چاہیں تو اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، اس میں صلات بھی اور سلام بھی ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ۔ یا اللہ تعالیٰ تو ان کے اوپر رحمتیں بھی بھیج دے اور سلامتی بھی اللہ تعالیٰ ان کے اوپر بھیج، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ تو اس کی بڑی ہی برکات ہیں زندگی کے اندر، اگر انسان درود شریف کو لازم پکڑ لے اور استغفار کو لازم پکڑ لے، کیونکہ گناہوں کا بوجھ ہم سب کے اوپر ہے، اور گناہوں کا بوجھ لے کر کوئی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ حسن بصری فرماتے ہیں نا کہ میں ڈرتا ہوں اگر اللہ نے میرے کسی گناہ پر بھی یہ فرما دیا کہ جا میں تجھے نہیں بخشتا، تو میں کیا کروں گا؟ کیونکہ وہ کتنے خوفزدہ ہوتے تھے نا۔ بڑا بے وقوف ہے جو گناہ کرتا ہے اور بے فکر رہتا ہے، اور اس کو فکر ہی نہیں ہوتی کہ میں گناہ کرتا جا رہا ہوں۔ اللہ اکبر! اور گناہ سے نجات اور اس سے پاکی صرف اور صرف استغفار کے ذریعے ہو سکتی ہے، یا پھر مصیبتیں آئیں تو پھر انسان کے گناہ دھل سکتے ہیں۔ تو ہم تو نہیں چاہیں گے کہ ہمارے پر مصیبتیں آئیں تو تبھی ہمارے گناہ دھلیں، ہم تو چاہیں گے کہ استغفار سے ہی ہمارے گناہ دھل جائیں اور ہم پاک صاف ہو جائیں، کیونکہ یہ ایزیسٹ وے ہے گناہوں کو جھاڑنے کا۔ اس سے زیادہ کوئی ایزی وے نہیں ہے۔ اور جبکہ یہ دن اور رات چل رہے ہیں کہ رمضان کا مہینہ، اور رمضان آلریڈی ایک مبارک مہینہ ہے، اور اس کے اندر مبارک دن جمعے کا، تو دو برکتیں مل گئی نا۔ جب جب بھی آپ کوشش کیا کریں کہ دو تین برکتوں والے ٹائم ایک ساتھ مل جائیں۔ مثال کے طور پہ جمعے کی جو سحری کا ٹائم ہے،
वो जुमा भी है, सहरी का टाइम भी है, और रमज़ान भी है। तो वो भी, और फिर दूसरा जुमे की घड़ी भी है, और जिसमें दुआएं कबूल होने का ज़्यादा उलमा कहते हैं, क्योंकि ये बताई नहीं गई कि कौन सी घड़ी है, लेकिन छोटी सी घड़ी है। मगर है कोई जोहर से मगरिब या असर से मगरिब के दरमियान, उसमें आप रोज़े से भी हैं, और आप साथ साथ दुरूद शरीफ भी पढ़ें, और साथ आप इस्तिगफार भी कर रहे हैं, तो आपकी ज्यादा चांस है कि आपकी दुआ कबूल हो जाए। तो इसलिए जरूर अपने गुनाहों को सोच के, और उनके ऊपर इंसान पशेमान भी हो, इंसान रोए भी। इब्ने जौजी फरमाते हैं कि सलफ सालिहीन जो थे, हमारे पहले पुराने नेक लोग, वो मुत्तकी और परहेजगार होते थे, इसके बावजूद वो रोते थे। और तुम गुनाह करते हो, उसके बावजूद हंसते हो। अल्लाह अकबर। इसलिए इमाम इब्न अल कय्यम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने 7 समंदर पैदा किए, मगर मोहब्बत तेरे एक आंसू से की है, और तू वो भी ना बहा सका। अल्लाह अकबर। तो ये जो गुनाह है ना, इनको याद करके रोना गुनाहों को मिटा देता है। ऐसे ही जैसे हवा चलती है तो खुश्क पत्ते दरख्तों से गिर जाते हैं ना, इसी तरह इंसान जब रोता है अल्लाह ताला के आगे, तो अल्लाह ताला उन उसके गुनाहों की बख्शिश फरमा देता है, उसके ऊपर अपनी नजर रहमत करता है। अल्लाह ताला ना सिर्फ उसको बख्श देता है, बल्कि अपने इनामात से उसको नवाजता है। तो अल्लाह अकबर। खास तौर पे जो बूढ़े लोग हैं, मैं उनको भी कहूंगी कि वो भी अल्लाह ताला के सामने इस तरह से मुनाजात करें, ऐसे दुआएं करें कि जैसे हमें पता चलता है, इमाम फरियाबी रहमहुल्लाह बयान करते हैं कि मैं मुजदलिफा में रात को जाग रहा था, तो देखता हूँ कि एक बूढ़ी औरत है, नमाज पढ़ रही है, उसके पास उसका एक बूढ़ा शौहर है जो दुआएं कर रहा है, और कह रहा है, मौला, हमने दुनिया वालों को देखा, जब गुलाम उनकी खिदमत करते करते बूढ़े हो जाते हैं तो वो अपने गुलाम को आजाद कर देता है। हम भी तेरी बंदगी करते करते बूढ़े हो गए, हमें भी आग से आजाद कर दे। तो इसलिए हमें इस तरह से दुआ करनी चाहिए कि जिसमें आंसू भी हों, जिसमें गिरियावजारी भी हो, जिसमें आजिज़ी भी हो, और जिसमें जैसे हम अपने जहन में रखें, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि अल्लाह ताला, अगर तूने ना माफ किया तो तेरे सिवा कोई है नहीं जो हमें माफ कर दे। एक बुजुर्ग थे, एक नौजवान के साथ हज करने के लिए गए। हिकायत बयान होती है, तो जब राम बांध के कहा लब्बैक, तो एक आवाज आई, ला लब्बैका, तेरी कोई लब्बैक कबूल नहीं है। नौजवान ने उनसे कहा, क्या आपने ये जवाब सुना है? बूढ़े ने कहा, हाँ, मैं तो 70 साल से यही जवाब सुन रहा हूँ, लेकिन मैं हर दफा कहता हूँ लब्बैक, और जवाब आता है ला लब्बैक। तो नौजवान ने कहा, फिर आप क्यों आते हैं, सफर की तकलीफ उठाते हैं, खुद को थकाते हैं? तो बूढ़ा हाजी रो के कहने लगा, फिर मैं किसके दर पे जाऊं? मुझे चाहे रद्द कर दिया जाए या मुझे कबूल किया जाए, मैंने तो बस यहीं आना है। इसके दर के सिवा मेरे पास तो कोई और दर है नहीं, कहीं पनाह ही नहीं। तो गैब से आवाज आई, जा तेरी सारी हाजिरियां कबूल हो गई। ये तफसीर रूहुल बयान में ये एक आयत। अल्लाह ताला को बंदे के आंसू पसंद है कि इंसान अल्लाह ताला के आगे अपनी आजी का इजहार करे कि यार, अब तूने अगर माफ ना किया तो कोई दर नहीं है जहां पे मेरी बख्शिश हो जाए, और तूने मुझे कबूल ना किया तो कोई जमीन आसमान मुझे कबूल नहीं करेगा। लिहाजा मैंने जो भी मांगना है तुझी से मांगना है, और जो भी मुझे मिलेगा वो यहीं से मिलेगा। तो इस आजी के साथ इंसान अल्लाह ताला से दुआएं करे, और इन औकात को गनीमत जाने कि हमारे पास जुमा आ गया, और हमारे पास रमज़ान आ गया, और हमारे पास ये घड़ी आ गई, उसमें सारे ये काम और छोड़ दें, और बस अपने गुनाहों के ऊपर माफिया मांगे, और दरूद शरीफ पढ़ते जाए।
और अल्लाह ताला दिलों के हाल जानता है, वो दिलों के भेद जानता है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला हालांकि जानता है कि दिलों में क्या है, फिर भी उसको अच्छा लगता है कि बंदा उसको बयान करे, उसको बोले। हालांकि उसको पता है इसकी हाजत क्या है, ये चाहता क्या है। लेकिन जब आप बोलते हैं और अल्लाह ताला से कहते हैं ना, तो ये बात अल्लाह ताला को बहुत पसंद आती है। तो अपने दिल का हाल उसके सामने रखिए। उस तरह जब हम नमाज में भी होते हैं, अब हमने देखे कयाम का सारा सीखा कि कयाम में हमने क्या क्या पढ़ना है। और अब हम जब नमाज में भी रुकू तक पहुंचते हैं, इंसान अल्लाह अकबर कहता है, अल्लाह तू सबसे बड़ा है, अल्लाह अकबर, अल्लाह तू सबसे बड़ा है। और ये कह के आप रुकू में चले जाते हैं, हाथ उठाते हैं और फिर रुकू में चले जाते हैं। और फिर आप अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं, सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आज़ीम, सुबहान रब्बियल आज़ीम। तो ये भी क्या है, इसमें भी आप अल्लाह ताला की अजमत को बयान करते हैं। अल्लाह ताला की अजमत इस तरह से बयान करते हैं, पाक है वो, सुबहान का हमने माना पहले पढ़ा है कि पाक है वो जात, पाक है वो अल्लाह। सुबहान रब्बी, मेरा रब पाक है। आपको पता है रब जो है ना, रब, अल्लाह ताला की रबूबियत क्या है, ये हम पहले रब का माना देख चुके हैं। और आपको जहन में ये माना होना चाहिए। और ये भी याद रखिए कि दुआ कबूल कराने के लिए इब्ने रजब फरमाते हैं कि सबसे मुअस्सर तरीका ये है कि अल्लाह ताला की रबूबियत का बार बार जिक्र किया जाए। और आप देखेंगे नमाज में ना, रब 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 की बार बार तकरार है कि तू ही मेरा रब है ना, तू ही मेरा पालने वाला, तू ही मेरा पैदा करने वाला, तू ही मेरा मालिक है। और तू ही मेरा मुझे कायम रखने वाला, मेरी हस्ती को तू ही है। तो मालिक भी, खालिक भी, मेरा सस्टेनर भी, मेरी सारी जरूरियात को पूरे करने वाला भी, मेरी परवरिश करने वाला भी तू है। सुबहान, सुबहान, पाक है। रब्बी, मेरा रब, अल अजीम, जो अजीम है, यानी हर ऐब से पाक है। हाँ, 3 दफा तो आप वैसे ही कह सकते हैं, लेकिन उससे ज्यादा भी कहना चाहे तो कह सकते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और भी रुकू की तस्बीहात करते थे, जैसे सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही। लोगों को ये तस्बीह इतनी ज्यादा नहीं पता, लेकिन ये भी सुनन अबू ये दाऊद में आती है कि सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही भी कहते थे। और रुकू में ये भी कहते थे, सुबहानका व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता। तो ये भी कहते थे, अल्लाह तेरे, तू पाक है और सारी हम तेरे लिए है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। और आपको पता है रुकू और सजदे में आप दुआएं कर सकते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते थे, रुकू के अंदर आप ये भी तस्बीह कर सकते हैं, यानी डिफरेंट तस्बीहात आप चेंज कर करके कर सकते हैं। सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा गफिरली। क्या, जैसे हम सना में कह रहे थे ना, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, तो इसमें क्या है, सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बाना बीच में लगा दे, फिर उसके बाद व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा गफिर, इसमें अपने लिए दुआ भी है अल्लाह तू पाक है, तू हमारा रब है, सारी तारीफ तेरे लिए ही है। या इलाही मुझे बख्श दे। तो इसमें अपने लिए दुआ भी आपने मांग ली। और सुबूह कुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर रूह, ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू और सजदे में तस्बीह किया करते थे। तो बहुत सारी तस्बीहात हैं। और अगर इंसान इत्मीनान से रुकू करे, कोई जल्दी नहीं है रुकू करने में, बल्कि सोच सोच के करे, मेरा रब पाक है, अजीम है, या रब, सारी पाकी और तारीफ तेरे लिए है, तू मुझे माफ कर दे। सुबून कुद्दूस रब्बुल मलाइकति और रूह में भी यही चीज है कि मेरा परवरदिगार नहायत पाक है, बुजुर्गी वाला रब है वो, फरिश्तों का भी और रूह अमीन जिब्राइल अलैहिस्सलाम का भी। और सुबहाना दिल जबरूती वल मलकूती वल किबरियाई वल अजमती, ये भी है।
बस आप यानी अल्लाह ताला की तारीफ के कलिमात, सुबहान है दिल जबरूत वल मलकूत वल किबरियाई वल अज़मती, के गलबा, बादशाही, बड़ाई, बुजुर्गी का मालिक अल्लाह पाक है। अल्लाह अकबर। तो कितनी आजी है इसमें, एक तो पोजीशन इतनी आजी की, ऊपर से इसके अंदर जो तस्बीहात भी की जा रही हैं उसमें भी अल्लाह तू पाक है, मेरा रब कितना पाक है, कितना अजीम है, कितनी तारीफें हैं उस रब की। और समी अल्लाहु लिमन हमीदा, जब आपने पूरे इत्मीनान से रुकू कर लिया, जल्दी जल्दी नहीं करना, तो अब आप खड़े हो गए। जब खड़े हो गए ना, तो खड़े हो के भी आपने एकदम से सजदे में नहीं चले जाना, बल्कि आपने समी अल्लाहु लिमन हमीदा आराम से कहना, इत्मीनान से। कि इसका मतलब क्या, समी अल्लाह, सुन ली अल्लाह ने। किसकी सुन ली? लिमन हमीदा, उसकी जिसने उसकी हमद की है, यानी मेरी सुन ली। मैंने ही तारीफ की ना अभी अल्लाह ताला की, रुकू में जाके। तो जब सीधे खड़े हुए, रफा यदैन करते हुए सीधे खड़े हो जाए, बुखारी की मुस्लिम की और बुखारी और मुस्लिम दोनों की ये रिवायत है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू से सर उठाते थे, रफा यदैन करते हुए सीधे खड़े हो जाते थे। ये नहीं कि अल्लाह अकबर में करना है, बल्कि उठते ही जब सर उठा रहे हैं उस वक्त रफा यदैन करते हुए सीधे खड़े हो गए। और फिर आपने कहना है समी अल्लाहु लिमन हमीदा। और फिर रब्बना वलकल हम्द, ए हमारे रब, लकल हम्द, तेरे लिए तारीफ है। कितनी तारीफ, कितनी तारीफ, यहां तक भी कह सकते हैं। लेकिन जब किसी ने ये कहा था आगे भी, हमदन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होके पूछा, वो कौन है जिसने ये कलिमात पढ़े हैं? तो एक आदमी ने कहा, या रसूलल्लाह मैं था। आपने फरमाया, मैंने 30 से भी ज्यादा फरिश्ते देखे जो इन कलिमात का सवाब लिखने के लिए जल्दी कर रहे थे कि हम जल्दी जाके लिखें। अल्लाह अकबर। तो सिर्फ तीन और कलिमात आगे, यानी रब्बना वलकल हम्द, यहां तक ही ना कहे, आगे भी कह दे, हमदन, हमद कसीरन, बहुत ज्यादा, तय्यबन, पाकीजा, और मुबारकन, बहुत बाबरकत, बहुत ज्यादा पाकीजा और बाबरकत तारीफ है ए हमारे रब, तेरे लिए, तेरे ही वास्ते। तो मैंने जैसे आपको शुरू में बताया था, नमाज सारी की सारी मोहब्बत का नगमा है, कि सारी नमाज में इंसान मोहब्बत से अल्लाह ताला से कलाम कर रहा होता है। और भी है, जब आप अपना सर रुकू से उठाते हैं, तो और भी हैं दुआएं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। वो को कि हमें नहीं आती, लेकिन जैसे समी अल्लाहु लिमन हमीदा, अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्दु मिल अस्समावात व मिल अल अर्द व मिल मा शिअत मिन शैइन बाद। तो जैसे आप देखते हैं हरम में आप जाते हैं ना, बहुत देर वो इस तरह खड़े रहते हैं कौमे में, तो आप सोचते हैं ना कि इतनी देर क्या ये पढ़ रहे हैं। तो इससे भी ज्यादा दुआएं हैं, और बहुत प्यारी दुआएं हैं जिसके अंदर आप अपनी बख्शिश भी मांग लेते हैं खड़े खड़े। तो इसलिए ये चीज़ों, ये दुआएं आहिस्ता आहिस्ता कोशिश करें अगर हम याद कर लें। और उसके बाद जब आप इत्मीनान से सीधे खड़े हो गए, जिसको कौमा कहते हैं, तो उसके बाद फिर आपने खड़े होके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो रुकू, सजदा, और दो सजदों के दरमियान बैठना, और रुकू से उठ के कौमा में खड़े होना बराबर होता था। ऐसा नहीं होता था कि बस खड़े ही हुए और जल्दी से चले गए, नहीं। क़याम और तशहुद ज्यादा ही लंबे होते थे, लेकिन ये चारों चीजें इक्वल होती थी, रुकू, सजदा और कौमा और जलसा, जब आप दो सजदों के दरमियान बैठते। तो बाज दफा ऐसे होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौमा, ये जो समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द करने का ये जो है ना, इसको कौमा कहते हैं, इतना लंबा होता था। हजरत अनस फरमाते हैं कि इतना लंबा होता था कि आ, हम सोचते थे कि शायद आप भूल तो नहीं गए। अल्लाह अकबर। तो इतना लंबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू से खड़ा होने का टाइम पीरियड लेते थे। तो ये था अभी तक का हमारा। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम सजदे के मुतालिक पढ़ेंगे। और आज की दुआ भी एक बड़ी प्यारी दुआ है, गुनाहों की बख्शिश की दुआ है। और उसमें और भी दुआएं हैं, क्योंकि ये दिन दुआओं की है और दुआओं की कबूलियत की है।
لہٰذا ہم ان میں زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں اور دعا اللهم اغفر لي خطئي وعمدي كلها. اللهم أنعشني واجبرني وارزقني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق. لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری خطاؤں کو بخش دے، اے اللہ مجھے تندرست کر دے، اللہ میرے سیدھے کر دے ساری چیزوں کو، میرے صالح اعمال کی طرف میری رہنمائی کر دے، والاخلاق اور اچھے اخلاق کی طرف، اے اللہ کہ بے شک تو ہی ہدایت دے سکتا ہے نیک اعمال کی طرف، اور کوئی نہیں دے سکتا، اور گناہوں سے بچانا بھی تیرا ہی کام ہے اور کوئی نہیں کر سکتا یہ۔ تو ہم اس میں توفیق بھی مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، گناہوں کی بخشش کی توفیق، نیکیوں کی توفیق اور گناہوں کی بخشش کو بھی ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، اور اسی طرح صالح اخلاق بھی اور صالح اعمال کی طرف رہنمائی بھی مانگتے ہیں، اور اپنی اچھی صحت بھی مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم اچھے رہیں گے تو پھر ہم آگے کچھ کر بھی سکیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے سارے ہی اعمال کو قبول فرما لے۔ جو لوگ روزہ نہیں رکھ سکتے ان دنوں میں، ان کو چاہیے کہ وہ فدیہ دے دیں۔ اگر کوئی عورت ایسی ہے جو کچھ روزے رکھ سکتی ہے کچھ نہیں رکھ سکتی، تو وہ پھر جن دنوں میں روزے نہیں رکھ رہی، کسی وجہ سے حاملہ ہے یا دودھ پلاتی ہے، تو ان دنوں کو گن لیں، ان کا فدیہ وہ اینڈ میں دے سکتے ہیں، جتنے رکھ سکیں اتنا ہی اچھا ہے۔ لیکن اگر کوئی اتنے بڑھاپے پہ یا ایسی بیماری میں ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ وہ پورا مہینہ رکھ ہی نہیں سکیں گے، تو وہ ابھی سے فدیہ دے دیں، وہ اینڈ کا انتظار نہ کریں، اور فدیہ کم از کم 1.5 کلو آپ اناج کے برابر ایک دن کا یہ فدیہ دیکھ لیں آپ کے ہاں کتنا ہے، تو اتنا اناج آپ دے دیں، راشن دلوا دیں کسی کو، یا پکا ہوا کھانا کسی مسکین کو دے، مسکین کو، غریب ہونا ضروری ہے، مسکین ہونا ضروری ہے کہ اس کو آپ دیں گے، اور کیش نہ دیں کہ وہ اس سے کچھ اور چیزیں خرید لے، یہ صرف کھانے کے لیے ہی ہے، کیونکہ قرآن میں ہے کہ ان کے لیے کھانے کا کھانا کھلایا جائے مسکین کو۔ تو راشن بھی دے سکتے ہیں 30 دن کا، اگر آپ 30 دن کے روزے نہیں رکھیں گے، یا پھر 30 لوگوں کو ایک دن ہی کھلا دیں، تو دونوں ہو سکتے ہیں، لیکن اپنے روزے کا فدیہ خود ہی ساتھ ساتھ دیں۔ بعض دفعہ ایسے پتہ چلتا ہے کہ بعض لوگ اپنے بتاتے ہیں کہ ہمارے والدین روزے نہیں رکھ سکے تھے اور فدیہ بھی نہ ان کا دیا، تو اس وقت ہی فدیہ دینے کے لیے، اگر آپ کے والدین نہیں رکھ سکتے تو ان کو بھی اس طرف توجہ دلائے کہ فدیہ تو دے دیں، اور گھر میں کوئی بھی آپ کے بزرگ یا بوڑھے ہیں ان کو نہیں اتنی اب سمجھ رہ گئی، تو ان کی طرف سے بھی آپ فدیہ ادا کر دیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے قبول فرمائے یہ روزے بھی چکھنا، یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے کہ جو لوگ روزہ رکھ سکتے ہیں ان کو شکر ادا کرنا چاہیے اس کا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دے دی، ورنہ ہمیشہ زندگی میں موقع نہیں ہوتا کہ انسان روزہ رکھ سکے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔